11 एयरप्लेन ने इसमें हिस्सा लिया। वो उनको इशारा दे रहे थे। लाख इशारे देने के बाद भी तो इन्होंने कपड़े और क्वींस तक को खाना शुरू, उन्होंने अपने मरे हुए दोस्तों के गोश्त खाना शुरू कर दिए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम जिस टॉपिक पे बात कर रहे हैं वो है माउंटेन रेंज। एक ऐसी माउंटेन रेंज की जिसमें रग्बी के कुछ प्लेयर्स फंस चुके थे, लेकिन उन्होंने अपनी बहादुरी से किस तरह इसको सरअंजाम दिया, आज हम इसके बारे में जानेंगे। सबसे लंबी माउंटेन रेंज के एक पॉइंट से ठीक 52 साल पहले एक जहाज टकराया था। हैरत की बात यह है कि यह जहाज टकराने के बाद बिल्कुल गायब हो गया। ये 8,900 किलोमीटर लंबी माउंटेन रेंज है जो साउथ अमेरिका में है, जहां 500 फीट ऊंचे पहाड़ और खामोशी और ठंड के सिवा कुछ नहीं मिलता। जहाज टकराने के बाद कई दिनों तक ना तो जहाज का मलबा मिला और ना ही कोई डेड बॉडीज। तो अथॉरिटीज के सामने ये बात क्लियर हो गई कि अब तक कोई इंसान नहीं बचा होगा। लिहाजा उन्होंने सर्च ऑपरेशन बंद कर दिया और मीडिया पर भी कुछ दिनों तक ये बातें चलती रही और आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ नॉर्मल होने लगा और लोग ये सब बातें भूलते चले गए। लेकिन 2.5 महीने के अरसे के बाद अचानक एक मैसेज मौसूल हुआ जो गायब होने वाले जहाज की तरफ से अथॉरिटीज को मिला था। ये फ्लाइट यूरुग्वे की 571 फ्लाइट थी। ये फ्लाइट 1972 में यूरुग्वे के माउंटेन कैपिटल से उड़ान भरती है। जहाज में रग्बी के कुछ प्लेयर्स थे जिनको यूरुग्वे से चिली खेलने के लिए जाना था। इसमें रग्बी प्लेयर समेत 5 क्रू अफराद भी मौजूद थे और 40 मुसाफिर। जहाज अभी अर्जेंटीना के ऊपर ही पहुंचा था कि इनको मौसम की खराबी की वजह से अर्जेंटीना के कैपिटल में लैंड करना पड़ा। कैप्टन ने यह फैसला इसलिए किया क्योंकि अर्जेंटीना और चिली के दरमियान दुनिया की सबसे बड़ी माउंटेन रेंज बनके खड़ी है। यहाँ के ऊंचे पहाड़ बहुत खतरनाक है और उनमें मौसम के खराबी के बाद ऊपर से गुजरना निहायत ही मुश्किल काम। प्लेन के पायलट का ख्याल था कि एक रात मेंडोजा में ही गुजारी जाए और फिर अगले दिन मौसम ठीक होने पर माउंटेन रेंज के पहाड़ों को क्रॉस किया जाए। लेकिन क्या मालूम था कि अगले दिन उन पर क्या मुसीबत आ सकती, यानी जुम्मा 13 अक्टूबर को फ्लाइट ने टेक ऑफ किया। अगर नक्शे में देखा जाए तो उनकी मंजिल का तकरीबन 180 किलोमीटर का फासला रह गया था, लेकिन उसके दरमियान 1500 फीट ऊंची पहाड़ी माउंटेन रेंज का सिलसिला मौजूद। लिहाजा फ्लाइट का प्लान रूट कुछ इस तरह था कि पहले जहाज मेंडोजा के कैपिटल में जाएगा और अपनी हाइट गेन करेगा और फिर प्लेन टर्न करके माउंटेन रेंज के खतरनाक पहाड़ों को क्रॉस करे और चिली के शहर गोरिगो से टर्न करके दोबारा चिली सेंटिगो पहुंचेगा। फ्लाइट 571 के पायलट ने इसी रूट पर कम से कम 50 फ्लाइटें तय की चुकी थी, लिहाजा उनको अपने आप पर भरोसा था। मेंडोजा से प्लेन टेक ऑफ करते ही वो साउथ की तरफ टर्न लेने लगे। जहाज की हाइट गेन करने के दौरान पायलट ने देखा कि इनके सामने एक बादल की मोटी लेयर मौजूद है, जिसकी वजह से सामने का सारा नक्शा छुप चुका। अब इस हालात में पायलट ने कंट्रोल टावर से रुजू किया जो रेडियो स्टेशन के जरिए उनको आगे की लोकेशन बताते जाए। कंट्रोल टावर के अलावा एक तरीके से भी पायलट अपनी लोकेशन का अंदाजा लगा सकते हैं। इसमें एयरक्राफ्ट की आखिरी लोकेशन को मद्देनजर रखते हुए एयरक्राफ्ट की स्पीड के जरिए कैलकुलेशन करके स्पीड का अंदाजा लगाया जाता है और जिससे लोकेशन मालूम हो जाती है। इस तरीके को एविएशन के जबान में डेड रिकॉर्डिंग कहा जाता है। जैसे ही फ्लाइट 71 पैरेलल चोन के पास पहुंच गई तो जैसे ही उन्होंने राइट टर्न लिया तो वो 18,000 फीट की बुलंदी पर माउंटेन रेंज के खतरनाक पहाड़ों के ऊपर से गुजर रहे थे। ऊपर नीला आसमान और नीचे सिर्फ और सिर्फ बादल। पायलट का सारा मद्देनजर जो था वो कंट्रोल टावर पर डिपेंड करता था। जैसे ही वो प्लेन चोन के पास पहुंचा तो उनकी लोकेशन कंट्रोल टावर से गायब हो गई। ये एक नॉर्मल बात थी क्योंकि पहाड़ों की वजह से रडार के सिग्नल बहुत कमजोर थे। इस मौके पर को पायलट ने डेड रिकॉर्डिंग के जरिए अपनी लोकेशन कैलकुलेट की और 3:21 पर कंट्रोल टावर को रेडियो किया कि हम बिल्कुल 1 मिनट बाद चिली के शहर में लैंड करेंगे और उनसे अपनी ऊंचाई कम करने की इजाजत मांगी। और नॉर्मली अब 11 मिनट में उसने शहर चिली में लैंड करना था, लेकिन उन्होंने फासला सिर्फ 3 मिनट में तय कर लिया था और कंट्रोल टावर में बैठे स्टाफ को भी यह बात समझ में नहीं आई। लेकिन क्योंकि इनके पास भी 571 फ्लाइट की रडार पर शो लोकेशन नहीं हो रही थी, जिसकी वजह से इन्होंने एयरक्राफ्ट को डिसेंड करने की बिल्कुल इजाजत दे दी। लेकिन इनको इस बात का बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि को पायलट ने जहाज की लोकेशन जो कैलकुलेट की थी वो बिल्कुल गलत थी, क्योंकि को पायलट समझ रहा था कि वो इस वक्त चिली के शहर सेंटिगो के ऊपर है, लेकिन वो इस टाइम माउंटेन रेंज ही क्रॉस कर रहे थे और इसी के साथ ही एक बहुत बड़ी तबाही फ्लाइट 71 का इंतजार कर रही थी। कंट्रोल टावर की इजाजत मिलते ही पायलट ने राइट टर्न शुरू किया और जहाज की हाइट कम करना शुरू की। शुरू में इनको खतरनाक टर्बुलेंस का सामना करना पड़ा, लेकिन जब इन्होंने सफेद बादलों की एक लेयर को क्रॉस किया
تو وہ آگے دیکھتے ہیں کہ ان کے سامنے ایک بہت بڑا پہاڑ کھڑا ہے۔ اس پوائنٹ پہ پائلٹ کو اندازہ ہوا کہ وہ ابھی تک ماؤنٹین رینج کے اندر ہی ہے۔ پائلٹ نے دوبارہ ایٹیٹیوڈ گین کرنے کے لیے پوری جان لگا دی۔ پلین کی نوز اب آسمان کی طرف ہو چکی تھی، لیکن افسوس کہ یہ کام تھوڑی دیر پہلے کر چکے ہوتے۔ فلائٹ 571 کی ڈیل پہاڑ سے ٹکرائی اور وہ بالکل الگ ہو گئی، اور اس وقت یہ پہاڑ پوری طرح برف سے ڈھکا ہوا بنا ڈیل اور ونگز کے۔ فلائٹ 71 کا برف کے بیچ سلائڈ کرنا بہت مشکل تھا۔ فیوزلاج نیچے کی طرف آیا اور ایک پوائنٹ پر آ کر رک گیا۔ کریش کی وجہ سے 12 مسافر موقع پر ہی جاں بحق ہو چکے تھے، اور جو پیچھے کی طرف زیادہ تر بیٹھے ہوئے تھے۔ موسمیاتی طور پر پلین فیوز کے برج میں بیٹھے ہوئے 33 مسافروں کی جان بچ چکی۔ ڈیل الگ ہونے کی وجہ سے ٹھنڈ جہاز کے پچھلے حصے سے اندر کی طرف آ رہی۔ یہ اس وقت 11,500 فٹ کی اونچائی پر پھنس چکے، جہاں کا ٹیمپریچر -30 ڈگری سینٹی گریڈ تھا۔ باہر نکلتے ساتھ ہی جہاں تک ان کی نظر جا رہی تھی، وہاں صرف اور صرف برف سے ڈھکے ہوئے پہاڑی دکھائی دے رہے تھے۔ سب سے پہلے انہوں نے اپنے ساتھی کی باڈیز کو برف میں دفنا دیا۔ ادھر پلین کریش کی خبر نے جینین اتھارٹیز کو خبردار کر دیا تھا، پر ان کو یہ معلوم نہیں تھا کہ وہ اصل میں ارجنٹینا میں ہی کریش ہوئے تھے۔ بنا وقت ضائع کیے انہوں نے آپریشن سرچ شروع کیا، لیکن اس میں 4 ایروپلین نے شرکت کی۔ لیکن صبح سے شام تک اسپیکٹڈ ایریاز کو سرچ کرنے کے بعد نہ تو ان کو کوئی پلان ملا اور نہ ہی اس کا کوئی ملبہ، کیونکہ نیچے سارے پہاڑ برف کی وجہ سے ہائٹ کو ریفلیکٹ کر رہے تھے۔ اس سرچ آپریشن میں ارجنٹینا اور یوروگوئے نے بھی شرکت کی، اور جس کے دوران 11 ایروپلین نے اس میں حصہ لیا، جو صبح اور شام سرچ آپریشن کر رہے تھے۔ ادھر کریش سائٹ کے بچے ہوئے مسافروں کے اوپر سے سرچ ایروپلین گزر رہے تھے، لیکن وہ ان کو اشارہ دے رہے تھے، لیکن وہ اشارہ ان تک نہیں پہنچ رہا تھا۔ لاکھ اشارے دینے کے بعد بھی ان کو ریسکیو پلان کی طرف سے کوئی اشارہ نہیں ملا، تو انہوں نے دیکھا کہ ایک لپسٹک جہاز کے میں پڑی ہوئی ہے، جس کے ذریعے انہوں نے جہاز کے لارج فیوز حصے پر بڑا بڑا SOS لکھ دیا۔ لگیج بیگ سے برف پر کراس بھی بنایا، لیکن ریسکیو پلانز کی نظر پھر بھی ان پر نہ پڑی، اور تقریباً 8 دن بعد 21 اکتوبر 1972 کو سب مسافروں کو مردہ قرار دے دیا گیا، اور اس دوران یہ آپریشن بند کر دیا گیا۔ 11ویں دن کریش سائٹ کو ایک ریڈیو ملا، جس کے ذریعے انہوں نے خبر سنی کہ ان کو سرچ آپریشن کرنے والا پلان آپریشن اب بند ہو چکا ہے۔ جہاں وہ لوگ اتنی مصیبت میں تھے، وہاں یہ خبر سن کر ان کو بہت زیادہ افسوس ہوا۔ جہاں ان کو اپنے بچنے کی آخری امید نظر آ رہی تھی، لیکن وہاں پہ وہ امید بھی دم توڑ گئی، اور پہلے ہی ہفتے میں 5 سے 6 مسافر زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جہاں بحق ہو گئے تھے۔ اب کریش سائٹ پر صرف 28 مسافر بچے تھے، جنہوں نے لارج کے فیوز کو جمع کرتے ہوئے، انہوں نے جہاز کے ملبے اور لگیج کو اکٹھا کرتے ہوئے جہاز کے فیوز لارج کو بند کیا تاکہ ٹھنڈ سے بچا جا سکے۔ انہوں نے کوک پیڈ کے پلاسٹک کو کاٹ کر اپنے لیے گلاسز بنائے، جو کہ برف سے ریفلیکٹ ہونے والی لائٹ سے کچھ حد تک بچا رہے۔ سیٹ کورز کو گرمائش کے لیے استعمال کیا، اور سیٹ کے کشن سے اسنو شوز بنا دیے۔ اس وقت تک ان کے پاس کھانے کو 8 چاکلیٹ اور کچھ پانی کی بوتلیں موجود تھیں، اور کچھ جیمز۔ پہلا ہفتہ تو انہوں نے یہ کھانا ایک ساتھ تقسیم کر کے کھایا، لیکن پھر ایک ہفتے کے بعد یہ کھانا بھی ان پر ختم ہو گیا، تو انہوں نے کپڑے اور کوئنز تک کو کھانا شروع کر دیا، جس سے یہ مزید بیمار ہونے لگے۔ اینڈز کے اس حصے میں ان کو کوئی بھی چیز دکھائی نہیں دے رہی تھی جس سے یہ کھا کر اپنا گزارا کر سکے، اور اوپر جس جگہ پر یہ کریش ہوئے تھے وہاں سے نیچے اترنا ناممکن تھا۔ مسافروں کی حالت یہ تھی کہ اس وقت تک ان کا باڈی ویٹ 40% کم ہو چکا تھا۔ ان کو کچھ سمجھ نہیں آیا، تو انہوں نے اپنے مرے ہوئے دوستوں کے گوشت کھانا شروع کر دیے۔ بظاہر تو یہ ایک مشکل امر تھا، لیکن مجبوری کی صورت میں انہوں نے یہ سب کام کیا، اور جس سے وہ مزید بیمار پڑنے لگے۔ کریش کے 17 دنوں کے بعد ایک برفانی تودہ گرا، اور جس نے فیوز لارج کو بہت حد تک نقصان پہنچایا۔ برفانی تودے کی رفتار اتنی تھی کہ اس نے فیوز لارج کے اندرونی حصے کو بھی برف سے بھر دیا۔ اس حادثے میں 9 سروائیورز اور جاں بحق ہو گئے، اور اب بچے صرف 19 مسافر۔ وقت گزرتا جا رہا تھا، سروائیور کی حالت دن بدن خراب ہوتی جا رہی تھی، اور وہ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھ رہے تھے۔ بچے ہوئے مسافر اپنی موت کا انتظار کر رہے تھے۔ 12 دسمبر یعنی حادثے کے 7 دن بعد 3 اور مسافر جاں بحق ہو گئے۔ اب پیچھے بچے 6 لوگ، جن کے پاس صرف 2 آپشن تھے، یا تو وہ اپنی زندگی کے دن گننا شروع کریں، یا پھر ہمت کر کے اپنے ویسٹ میں موجود اس ورٹیکل کلیفٹ کو کیسے بھی کر کے ہائیک کر لیں۔ 12 دسمبر 1972 کو ہمت کر کے 3 رگبی پلیئرز نے اس ورٹیکل کلیفٹ کو ہائیڈ کرنے کا فیصلہ کیا، اس وجہ سے کہ پہاڑ کی دوسری جانب شاید کوئی گرین ویلی ہو جہاں سے شاید کوئی مدد مل سکے، لیکن یہ بہت ہی مشکل عمل تھا، کیونکہ نہ ہی ان کے پاس گیئرز تھے، اور سب سے بڑھ کر اس ٹائم
-30 डिग्री सेंटीग्रेड था। उन्होंने हाथ से बनाए हुए स्लीपिंग बैग्स और कुशन से बनाए हुए गर्म कपड़े लपेटे और हाइक पर निकल गए। पूरे 3 दिन लगातार हाइक करने के बाद जब वो पहाड़ की चोटी पर पहुंचे तो उन्होंने देखा कि दूसरी तरफ भी बर्फ ही बर्फ मौजूद है। ना ही हरियाली थी और ना ही कोई जिंदगी का साथ। खाने की शॉर्टेज के बायस एक मुसाफिर क्रश साइड पर दोबारा चला गया और 2 मुसाफिर मदद की तलाश में पहाड़ की दूसरी साइड पर चल पड़े और अगले 10 दिनों की ट्रैकिंग करने के बाद 61 किलोमीटर का सफर तय करके वो पहाड़ की दूसरी जानिब पहुंचे, जहां सिर्फ उनको एक हरियाली दिखी, जहां जानवर भी थे और नदी भी थी। सबसे पहले उन्होंने नदी से पानी पिया, तभी उनको नदी के उस पार कुछ घोड़े और कुछ इंसान दिखाई दिए। वो पानी के शोर के बायस अपना पैगाम उन इंसानों तक पहुंचा नहीं पा रहे थे। एक शख्स जो घोड़े पर बैठा था उसको एक आइडिया आया। उसने कागज और पेन को पत्थर से बांधकर नदी के उस पार फेंका। इन दोनों ने इस कागज पर सारा माजरा लिखा और वो दोबारा उनकी तरफ फेंक दिया। वो शख्स घोड़ा भगाता हुआ यह लेटर अथॉरिटीज के पास ले गया। पहले तो उनको यकीन नहीं आया कि 2.5 महीने गुजरने के बाद ये प्लेन क्रैश के सर्वाइवर अभी तक जिंदा है, लेकिन अथॉरिटीज ने फौरन 2 मुसाफिरों को रेस्क्यू किया और फिर इनसे तफसीली इंटरव्यू लिया और 22 दिसंबर 1972 को यानी क्रैश के 72 दिनों के बाद 3 हेलीकॉप्टर्स 2 मुसाफिरों की मदद से क्रैश साइट पर पहुंचे। पहाड़ की ये चोटी देखकर पायलट भी हैरान रह गए कि इन 2 रग्बी प्लेयर्स ने बिना किसी केयर और एक्सपीरियंस ना होने के बाद ये पहाड़ कैसे पार किए और आखिरकार फ्यूजलाज के तमाम बच जाने वाले मुसाफिर को रेस्क्यू कर लिया गया और इनके मरे हुए साथियों को वही दफन किया और उनके ऊपर पत्थर रखकर वहां एक यादगार बनाई गई और वो इसी हालत में आज तक मौजूद है। ये मेमोरियल हमें याद दिलाता है कि अगर इंसान हिम्मत ना हारे तो वो बड़ी से बड़ी मुसीबत को शिकस्त दे सकता है। और आपको ये वीडियो कैसी लगी और ये हमारा टॉपिक कैसे लगा हमें जरूर कमेंट्स में आगाह कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल के बटन को लाजमी दबाइएगा। आज के लिए अल्लाह हाफिज।